अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, बहनों, सबको मुनसिफ अवान एडवोकेट की तरफ से बहुत सलाम और कानूनी टीवी चैनल की तरफ से आपको बहुत सलाम। और आज की बड़ी ताज़ा ख़बर जो मैंने आपको पहले दी थी कि नवाज़ शरीफ साहब के हवाले से, उनकी आमद के हवाले से, आज मुस्लिम लीग नून का बड़ा अहम इजलास शहबाज शरीफ साहब की सदारत में हुआ। और उसमें जो है ना बड़ी लंबी तफसीली बहस हुई, काफ़ी तफसीली बहस हुई। उसमें वीडियो लिंक के ज़रिए भी लोगों ने शिरकत की, जो मुस्लिम लीग नून के सूबाई सदूर हैं बाहर के। और यहाँ मौके पे भी ख्वाजा साद रफ़ीक, ख्वाजा तनवीर राना तनवीर साहब, ख्वाजा आसिफ साहब, ये सारे लोगों ने शिरकत की है। ठीक है जी। तो आपको अंदर की बात मैं ये बता रहा हूँ कि जनाब नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि मैंने तारीख से पहले हर सूरत में आना है। ठीक। और इसी के ऊपर इजलास हुआ, इसी के ऊपर, क्योंकि नवाज शरीफ ने सारी फैमिली मुशावरत, मैंने आपको पहली वीडियो में कही थी कि नवाज शरीफ साहब फैमिली मुशावरत कर रहे हैं। और आपको मैंने 8 तारीख दी थी, याद है आपको? कानूनी टीवी चैनल की तरफ से मैंने आपको 8 तारीख दी थी। तो नवाज शरीफ बज़िद थे कि मैं 8 तारीख को मैं आना चाहता हूँ। इसके ऊपर शहबाज शरीफ साहब ने पार्टी का इजलास बुलाया। और नवाज शरीफ साहब से जब आज भी रब्ता किया गया तो उसने कहा जी मैं इजलास अधूरा छोड़ के आना चाहता हूँ, बेशक चाहे मुझे जेल में भी डाल दें, लेकिन मैं पाकिस्तान आना चाहता हूँ, क्योंकि अदालत ने भी कह दिया है, मैं भी आना चाहता हूँ। मैं सारा वो बिल्कुल जज्बाती हो गया कि मैं आना चाहता हूँ। अब दोस्तों क्या हुआ मैं आपको बताऊं कि मुस्लिम लीग नून के जो 2 बड़े ग्रुप बने हुए हैं या बनाए गए हैं या जो भी है, उनमें इख्तलाफ पैदा हो गया। तो उनमें से जो शहबाज शरीफ साहब के हामी थे, मैं आपको ये भी बता दूं, वो कहने लगे कि नहीं जी नवाज शरीफ साहब को नहीं आना चाहिए, उनको अपना इलाज मुकम्मल करवाना चाहिए। क्योंकि ज़बानी कलामी तो वो यही कहेंगे ना पब्लिकली कि उनको अपना इलाज करवाना चाहिए, जबकि नवाज शरीफ साहब ने कहा जी कि मैं हर सूरत आना चाहता हूँ। और उन्होंने 8 तारीख को ही कहा कि मैं 8 तारीख को आना चाहता हूँ, लाहौर में आना चाहता हूँ। तो दोस्तों इसके ऊपर जो फिर मेन मुशावरत हुई थी, 3-4 घंटे की जो मुशावरत हुई। और वैसे ज़ाती तौर पे मरीम नवाज साहब ने भी यही कहा था कि आप इलाज करवा के आएँ, लेकिन नवाज शरीफ ज़िद में आ गए कि नहीं मैंने आना है, मुझे ना रोको। और पार्टी के उन्होंने कहा, फिर इन्होंने पार्टी का इजलास किया, उन्होंने कहा जी पार्टी जो फैसला करेगी। तो पार्टी की जो मौजूदा इस जो आज के इजलास में फ़ैसला हुआ है ना, वो उन्होंने कहा है कि नवाज शरीफ ना आए। उन्होंने ज़बरदस्ती उनको रोका है। अभी तक ये बात फाइनल नहीं है कि नवाज शरीफ साहब ने उनकी बात मान ली है या नहीं मान ली, लेकिन मीडिया को जो इन्होंने बताया है वो यही बता रहे हैं, हसन इकबाल साहब और शाहिद खाकान अब्बासी साहब, कि नवाज शरीफ साहब इलाज करवा के आ जाएंगे और उनको रोका गया है। और वो उनको हमने बता दिया है कि पार्टी का फैसला है कि आप ना आए। अब मुझे बताओ दोस्तों कि नवाज शरीफ साहब क्या करें। मैं आपको बिल्कुल सही बता रहा हूँ, कन्फर्म, कि नवाज शरीफ हर सूरत आना चाहते हैं। वो कह रहे हैं कि आना चाहते हैं, उनके पास बड़े लोगों के मैसेज जाते हैं, पब्लिक जाते हैं, हमारे ये जो चैनल आप देख रहे हैं इसकी खबरें उनको जाती हैं। तो उनका ये पक्का व्यू है, अभी तक उनका व्यू है। लेकिन अब जो पार्टी ने जो डिक्लेरेशन जारी की है या उन्होंने जो मीडिया को रिपोर्ट जारी की है, वो यही जारी की है कि नवाज शरीफ इलाज करवा के वापस आए। लेकिन दोस्तों इसके बड़े बड़े ये बड़ा इजी काम नहीं है ये जो पार्टी ने किया है ना। अब इसमें मैं ये कहूँगा कि जो शहबाज शरीफ का ग्रुप है या जो भी ग्रुपिंग है या नहीं है, जो आपको मैं बता दूं, उनका व्यू है कि वो ना आए। अब इसमें क्या चीज़ पॉजिटिव है, क्या चीज़ नेगेटिव है, आप लोग बताएं कि शहबाज शरीफ साहब उनको क्यों मना कर रहे हैं ज़बरदस्ती, जबकि वो खुद आना चाहते हैं।
اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر مجھے انہوں نے سیدھا ایئرپورٹ پہ گرفتار بھی کر دیں تو میں پھر بھی آنا چاہتا ہوں. 2 ٹوک انہوں نے کہا ہے، 2 ٹوک. تو جب وہ بالکل انہوں نے کہا کہ میں 8 تاریخ کو آنا چاہتا ہوں، تو پھر شہباز شریف صاحب نے تب یہ پارٹی کا اجلاس بلایا ہے اور ان کو اب زبردستی منع کر رہے ہیں. لیکن ابھی تک کی میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ پارٹی نے اناؤنس کر دیا کہ نواز شریف صاحب جو ہے نا وہ آئیں گے علاج کرانے کے بعد، لیکن نواز شریف ابھی بھی نہیں مان رہے. اس کے اوپر میں کل آپ کو مزید جو ہے نا انفارمیشن لے کے مزید آپ کو بتاؤں گا کہ اس اجلاس کے بعد کی جو کارروائی نواز شریف صاحب کو بتائی گئی ہے، اجلاس کی ساری کارروائی بتائی گئی ہے، اس میں وہ نواز شریف صاحب کس حد تک ان کی مسلم لیگ نون کے پارٹی کے اجلاس کی بات مانیں گے نہیں مانیں گے، یہ میں آپ کو کل بتاؤں گا. کل 6 تاریخ ہے اور 8 کا ان کے آنے کا پلان ہے. میں آپ کو ابھی تک ہے، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں ابھی تک ہے. اور آپ کو یہ اندر کے اجلاس کی کہانی بھی آپ میڈیا تک پہنچ چکی ہوگی کہ اندر کے اجلاس میں بھی کوئی مسلم لیگ نون متفق نہیں ہے. اعلامیہ تو جاری کر دیا ہے شاہد خاقان عباسی نے اور احسن اقبال صاحب نے کہ وہ جی علاج کروا کے آئیں گے، لیکن پارٹی میں بھی اتفاق نہیں ہے. پارٹی کے جو اکثر لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ پارٹی زندہ رہے اور اس عمرانی حکومت سے جان چھوٹے، اور پاکستان میں جو نواز شریف صاحب ہیں وہ امام خمینی کی طرح، میں کہہ رہا ہوں بار بار، وہ اس لیے کہتا ہوں کہ یہ موجودہ دور ہے. ویسے تو وہ بہت بڑے لیڈر ہیں ماشاءاللہ نواز شریف صاحب، وہ ہر صورت آنا چاہتے ہیں، وہ انقلاب کی صورت میں آنا چاہتے ہیں، وہ امام خمینی کی صورت میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں آنا چاہتے ہیں، وہ ہر صورت آنا چاہتے ہیں چاہے ایئرپورٹ پہ ہی گرفتار ہو جائیں. آپ کو پتہ ہے نا کہ امام خمینی جب آئے تھے تو ایئرپورٹ پہ لوگوں نے گاڑی ان کی اٹھا لی تھی، وہ ایسے گاڑی کو اٹھا کے لے کے آئے تھے. یہ ہسٹری میں پہلی دفعہ ہوا ہے. تو اس طرح کا ماحول دوستوں بنا ہوا ہے، اس طرح کا ماحول بنا ہوا ہے. یہ آپ تک میں گرم گرم خبر ابھی بتا رہا ہوں، ابھی یہ فائنل نہیں ہے. فائنل یہی ہے کہ نواز شریف صاحب 8 تاریخ کو آنا چاہتے ہیں اور پارٹی میں انہوں نے کہہ دی ہے کہ میں ہر صورت آنا چاہتا ہوں. لیکن پارٹی نے ابھی لمبی چوڑی میٹنگ کر کے اور شاہد خاقان عباسی اور احسن اقبال صاحب نے کہہ دیا، میں بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ کسی وقت بھی خبر آ سکتی ہے کہ نواز شریف صاحب جناب وہاں سے انہوں نے ٹکٹ خرید لیا ہے اور وہ ٹکٹ ہے برٹش ایئر لائن کی فلانی فلانی فلانی. یہ خبر آ سکتی ہے، ہو سکتا ہے کل آ جائے، ہو سکتا ہے کل آ جائے. لیکن اب پارٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے، پارٹی نے کہ سر جی آپ ابھی نہ آئیں. اب دیکھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب پارٹی کا فیصلہ مانتے ہیں یا عوام چاہتے ہیں کہ آئیں. میں چاہتا ہوں کہ آئیں، یقین کرو میں چاہتا ہوں کہ آئیں، کیونکہ میں کہتا ہوں کہ جو لیڈر ہوتے ہیں اس کو ڈر خوف اپنی زندگی کے ڈر سے بھی، کے خوف سے بھی وہ آزاد ہونا چاہیے. اس کی جو زندگی کا ڈر ہے نا اس سے بھی وہ آزاد ہو تو وہ قوم کا لیڈر کہلانے کا مستحق ہے. آپ کو کیا خیال ہے کہ جو بڑے لیڈر ہوتے ہیں ان کی جان کو خطرہ نہیں ہوتا؟ مریم کو خطرہ نہیں ہے گھر سے باہر نکلتے ہوئے؟ جو حکومت سے اور اسٹیبلشمنٹ سے اور سارے وہ متھا لے رہی ہے اور وہ کہہ رہی ہے کہ جناب ووٹ کو عزت دو. تو اب اگلے جو 24 گھنٹے ہیں وہ بڑے اہم ہیں. میں آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاتا ہوں. آج کی آپ کو تازہ ترین خبر یہ دے رہا ہوں کہ نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ میں 8 کو آنا چاہتا ہوں اور میں 8 کو آ رہا ہوں، لاہور ایئرپورٹ پہ آ رہا ہوں. یہ میں آپ کو تازہ ترین بتا دوں. اگلی خبر تک، اگلی ویڈیو تک، خدا حافظ.